फीफा वर्ल्ड कप 2026 के फाइनल का टिकट अर्जेंटीना के नाम। इंग्लैंड सेमीफाइनल में बाहर, 60 साल बाद फाइनल खेलने का ख्वाब टूट गया। अर्जेंटीना ने इंजरी टाइम में फैसला कुन गोल करके इंग्लैंड को 2-1 से शिकस्त दी। लातोरो मार्टिनेज और येंजो फर्नांडिस ने गोल किए। इंग्लैंड का वाहिद गोल एंथनी गॉर्डन ने मैच के 55वें मिनट में किया। अर्जेंटीना ने मुसलसल दूसरी और मजमूई तौर पर 7वीं मरतबा फीफा वर्ल्ड कप के फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। एतवार को वर्ल्ड कप के फाइनल में स्पेन से टकरा होगा। इंग्लैंड तीसरी पोजीशन के प्ले ऑफ मैच में फ्रांस के मद्दे मुकाबला होगा। अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी एक नए मरहले में दाखिल होने का खदशा। ट्रंप ने ईरान में ज़मीनी फ़ौज भेजने पर गौर शुरू कर दिया। द वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप अमेरिकी कार्रवाइयों के दायरे कार में तोसी पर गौर कर रहे हैं। ईरान के खिलाफ मुमकिन फ़ौजी मनसूबों पर ट्रंप को ब्रीफिंग दी गई। अमेरिकी सदर ने ईरान पर दबाव बढ़ाने के लिए नए इक़दाम का जायज़ा लिया। ट्रंप इंतज़ामिया का ईरानी जज़ायर पर कब्जे के ऑप्शन पर गौर। खालिक जजीरा भी शामिल। अमेरिकी हुकाम के मुताबिक ट्रंप ने ज़मीनी फ़ौज भेजने का ख़त्मी फैसला नहीं किया। ईरान अमेरिका के साथ मामला तय करना चाहता है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा। कहा कि देखेंगे ईरान से समझौता होता है, यह मामला ख़त्म किया जाता है। वाशिंगटन तेहरान के साथ सूरत हाल में बेहतर पोजीशन में है। ईरान मौजूदा हालात से खुश नहीं। बोले कि ईरान के खिलाफ इक़दाम 47 साल पहले ही होने चाहिए थे। साबिक अमेरिकी सदर ने वो इक़दाम नहीं किए जो करने चाहिए थे। ईरान के एक इंच का दिफा करेंगे। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का अमेरिकी सदर की धमकी पर रद्द-ए-अमल। कहा कि ट्रंप बताएं कि उन्होंने मैदान जंग अपने मकासद हासिल कर लिए। ईरान को तकसीम करने की कोशिश करने वाले बताएं कि उन्हें आखिर हासिल क्या हुआ है। ईरानी पार्लियामेंट के कौमी सलामती कमीशन के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई ने कहा कि दुश्मन मुफाहमती यादाश्त की तमाम शिकों की खिलाफ वर्जी करते हुए बाज़ाब्ता तौर पर जंग में दाखिल हो चुका है। अब कोई मुफाहमती यादाश्त अमल में नहीं रही। ईरानी फ़ौज को दुश्मन की जारहियत का जवाब देने की मुकम्मल आज़ादी है। ईरान के स्पीकर बाकर कालिबाफ का बयान। कहा कि अपने हुर्मस पर ईरानी इंतज़ामात बरकरार रखना कौमी सलामती का हिस्सा है। अमेरिका का मकसद ईरान का निज़ाम गिराना और तकसीम करना है। ईरान अपनी ताकत मजबूत बनाने पर तवज्जो देगा। मुफाहमती यादाश्त से फ़ायदा न हुआ तो अमल की वजह नहीं। मुज़ाकरात का मतलब समझौता नहीं, कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ है। मुज़ाकरात मुज़ाहमत की हिकमत अमली का हिस्सा है। ईरान दुश्मन की जारहियत का जवाब देने के लिए तैयार है। अमेरिका के ईरान पर हमलों की नई लहर। मशरक़ के वस्ता का महाज गर्म। आबनाए हुर्मस पर कंट्रोल के दावे। अमेरिकी फ़िज़ाइया की ईरानी साहिली इज़लात पर बारूद की बारिश। अहम तरीन बंदरगाह चाबहार पर शदीद बमबारी। इलाका धमाकों से गूंजता रहा। ईरानी बंदरगाहों की दोबारा नाकाबंदी कर दी। ईरानी हुकाम की अमेरिकी हमलों में 30 आम शहरी और 7 फ़ौजी की शहादत की तस्दीक। बताया कि अमेरिका ने फ़ौजी बैरक्स पर मिसाइल दागे। पासदारान इनकलाब की जवाबी कार्रवाई। उर्दन, कवैत और बहरीन में अमेरिकी तनसीबात को निशाना बनाया। कवैत के नेवल जहाज़ पर ईरानी हमले में 4 एहलकार ज़ख्मी। उर्दन के शहर अल-रज़ाक़ में अमेरिकी तनसीबात पर ड्रोन हमलों की वीडियोज़ भी जारी कर दी। ईरानी फ़ौज का मुनासिब वक्त पर भरपूर जवाब देने का ऐलान। अक़वाम मुत्तहिदा में चीन और अमेरिका नुमाइंदे आमने सामने। सफ़ीरों में तल्ख़ जुमलों का तबादला। अक़वाम मुत्तहिदा में चीन के नुमाइंदे ने तनक़ीदी निश्तर चला दिया। कहा कि मुज़ाकरात के दौरान ईरान पर हमलों ने ख़त्ते को ख़तरनाक खाई में धकेल दिया। अमेरिकी हमले मशरिक़ वस्ता को तबाही के दुहाने पर ले जा रहे हैं। अमेरिकी सफ़ीर का जवाबी लफ्ज़ी वार। कहा कि चीन और ईरान हौसियों पर हथियारों की पाबंदी की करारदाद की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। ईरान के साथ जंग ने अमेरिकी मईशत को हिला कर रख दिया। अखराजात $100 अरब से तजावज़ करके आदाद शुमार मंजर आम पर आ गए। ईरानी हमलों में तबाह अमेरिकी अड्डों की तामीर नौ पर $30 अरब से ज़ायद अखराजात होंगे। मशरिक़ वस्ता में भारी फ़ौजी साजो सामान छोड़ने के अमेरिकी फैसले ने जदीद तैयारों को तबाही से दोचार किया। पेंटागन को फंड्स की शदीद किल्लत का सामना। $68 अरब के हंगामी बजट की दरख्वास्त कर दी। अमेरिकी कांग्रेस के अरकान की पेंटागन पर कड़ी तनकीद और हंगामी बजट की मंजूरी से खुरेस।
اگر پاکستان کے خلاف، پاکستان کے فوج کے خلاف، ہمارے ان سپاہیوں کے خلاف کوئی بات کرے گا کشمیر کے اندر سے یا پاکستان میں سے، کوئی کارکن ہو، کوئی عام آدمی ہو، کوئی سیاستدان ہو، تو ہمیں یہ برداشت نہیں کر سکتے ہیں. ہمارے افواج جو ہمارے سرحد و محفوظ رکھتے ہیں، تو وہ ہمارے ریڈ لائن ہے، وہ بھی ہم برداشت نہیں کر سکتے. افواج پاکستان ہماری ریڈ لائن ہے، خلاف کوئی بات برداشت نہیں کریں گے. ہر شہری کی جان قیمتی ہے، وہ عام شہری کی ہو یا سیکیورٹی اہلکار کی. نہیں چاہتے آزاد کشمیر میں دہشت گردی کی سیاست پروان چڑھے. آزاد کشمیر میں درمیانی راستہ نکال کے بات کرنا ہوگی. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا مظفر آباد میں ٹکٹ ہولڈر سے خطاب. کہا کہ آزاد کشمیر میں بحران وفاقی وزراء کے بیانات کی وجہ سے پیدا ہوا. اسلام آباد میں بیٹھا کوئی شخص یہ فیصلہ نہیں کر سکتا کہ کون کشمیری ہے کون نہیں. کشمیری مہاجرین کے حق نمائندگی کے خاتمے کے حق میں نہیں ہوں. پرتشدد مظاہرے، جلاؤ گھیراؤ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں. ہمیں عالمی سازشوں کو سمجھتے ہوئے ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا. بلاول بھٹو نے کہا کہ مودی سندھ طاس معاہدے پر حملہ آور ہے، ہم سب کو مل کر جواب دینا ہوگا. سندھو کے پانی پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے. عرصہ دراز سے اپنی سیاسی حیثیت ان کی دنیا جانتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. جو بات انہوں نے کی لارجر نیشنل کانٹیکسٹ میں ان کا جو نقطہ نظر تھا، میرا اس سے اختلاف ہے. سمجھتا ہوں کہ آپ کو اس سے پوری پاکستانی قوم سے معافی مانگنی چاہیے. ہم کسی سے بھی عوام پاکستان یہ نہ توقع کرتے ہیں اور ہم آپ سے تقاضا کرتے ہیں کہ آپ اس پہ معافی مانگیں. اسپیکر پنجاب اسمبلی کا مولانا فضل الرحمان سے قوم سے معافی مانگنے کا مطالبہ. کہتے ہیں جو بولا وہ درست نہیں. یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ شہیدوں کی تذلیل کریں؟ سیاسی جدوجہد کو تشدد سے نہیں جوڑا جا سکتا. فضل الرحمان کی باتیں سیاسی اور اخلاقی طور پر درست نہیں. بانی پی ٹی آئی کی جماعت ہو یا فضل الرحمان کی، ہم کسی صورت یہ توقع نہیں رکھتے. دہشت گردوں سے کیسے مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ دہشت گردی کے خاتمے پر پوری قوم کا اتفاق ہے. مہربانی فرمائیں، سیاست میں بھی متشددانہ رویے ختم ہونے چاہیے. سیاست کے میدان میں سیاست کیجئے. میں معافی مانگتا ہوں اپنے فوج کے جوانوں سے، میں معافی مانگتا ہوں ان شہداء کی ماؤں سے، معافی مانگتا ہوں ان شہداء کے بچوں اور اہل خانہ سے جن کو آنا پڑا کہ وہ آ کے کہے کہ ہمارے بچوں کی توہین نہ کرو. ہم زندہ ہیں الحمدللہ، ہم ابھی مرے نہیں ہیں. یہ قوم زندہ ہے، کسی کو اپنے شہداء کی توہین نہیں کرنے دے گی. ملک کا امن پاک فوج سے جڑا ہے. دینی اور سیاسی فرقہ واریت کا خاتمہ ضروری ہے. قومی پیغام امن کمیٹی کے ارکان کی وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے ہمراہ نیوز کانفرنس. کہا پاکستان کو امن کا گہوارہ بنانے کے لیے شرپسند عناصر کا خاتمہ ضروری ہے. پاک فوج کے جوانوں کی قربانی کو سیاست کی نظر نہ کیا جائے. چیئرمین علماء کونسل حافظ طاہر اشرفی شہداء کا ذکر کرتے ہوئے آبدیدہ ہو گئے. کہا پاک فوج کے جوان سرحدوں پر تنخواہ کے لیے نہیں کھڑے. سیاستدان ہمارے سیکیورٹی اداروں کو تنقید کا نشانہ نہ بنائیں. شہداء کے والدین کی دل آزاری کسی صورت قبول نہیں. سوشل میڈیا پر سیکیورٹی فورسز کے جوانوں کی توہین کرنے کی کسی کو بھی اجازت نہیں دیں گے. علامہ راغب حسین نعیمی نے کہا مسالک اور مذاہب مل بیٹھیں اور مکالمہ کریں تو بہتر نتائج ہوں گے. امن قائم ہوگا تو معاشی ترقی ہوگی. گجرانوالہ کی عدالت نے مولانا فضل الرحمان کو طلب کر لیا. جے یو آئی کے سربراہ کو متنازع بیان پر 28 جولائی کو پیش ہونے کا حکم. عدالت میں مولانا فضل الرحمان کے خلاف اندراج مقدمے کی درخواست پر سماعت. ایس ایچ او سول لائن کو بھی رپورٹ جمع کروانے کا حکم. درخواست میں مولانا فضل الرحمان کی متنازع تقریر پر مقدمہ درج کرنے کی استدعا کی گئی. لاہور کی سیشن عدالت میں بھی فضل الرحمان کے خلاف اندراج مقدمے کی درخواست. عدالت نے ڈائریکٹر NCCI سے جواب طلب کر لیا. سماعت 17 اگست تک ملتوی.